मैच पाकिस्तान के सर। फाइनल मार्के में भारत को इबरतनाक शिकस्त, 191 रन से शिकस्त। पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए 347 रन का पहाड़ खड़ा किया। अदब के ताक़ुब में भारतीय सुरमा 156 रन पर ढेर। पाकिस्तानी बॉलर्स की शानदार बॉलिंग, कोई भारतीय बैटर टिक न सका। देवेंद्रन 36, सूर्यवंशी 26 रन के साथ नुमाया रहे। भारत के 6 खिलाड़ी डबल फिगर में दाखिल न हो सके। सुमैर मिन्हास मैच और टूर्नामेंट के बेहतरीन खिलाड़ी करार। पाकिस्तानी बॉलर्स ने भारतीय बैटिंग लाइन तहस नहस कर दी। अली रजा का विकेटों का चौका भारतीय बल्लेबाजों को खुलकर खेलने न दिया। 4 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। अब्दुल सुबहान के सामने भी भारतीय बैटर्स मुकम्मल नाकाम रहे। 8 ओवर्स में सिर्फ 29 रन देकर 2 विकेटें उड़ाई। मोहम्मद सयाम और ज़ैफर हसन की भी 2-2 शिकार। सुमैर मिन्हास के बैट से रन्स का तूफान, भारतीय बॉलर्स हलकान। ओपनर सुमैर मिन्हास ने भारतीयों को दिन में तारे दिखा दिए। 17 चौकों 9 चौकों की मदद से 113 गेंदों पर 172 रन की जारहाना इनिंग्स। अहमद हुसैन ने 56, उस्मान खान ने 35, कप्तान फरहान यूसुफ ने 19 और हमजा जहूर ने 18 रन बनाए। मोहम्मद सयाम 13, नकाब शफीक 12 रन के साथ नॉट आउट रहे। सुमैर मिन्हास ने कहा कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जिस तरह से बैटिंग की, टीम की उम्मीदों पर पूरा उतरा और पाकिस्तान को जो जरूरत थी जिस वक्त भारत को शिकस्त देने के बाद पाकिस्तानी खिलाड़ियों का शानदार फतह का जानदार जश्न। ट्रॉफी के साथ तस्वीर बनवाई, सजदा शुक्र भी अदा किया। खिलाड़ी एक दूसरे को कंधे पर उठाकर जश्न मनाते रहे। चैंपियन बनने के बाद शाहीनों ने दिल दिल पाकिस्तान भी गाया। वेल डन टीम पाकिस्तान, शाबाश सुमैर मिन्हास। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की खिलाड़ियों से मुलाकात। शानदार फतह पर खिलाड़ियों को कोच सरफराज अहमद, मैनेजमेंट स्टाफ को मुबारकबाद दी। कहा खिलाड़ियों ने शानदार खेल का मुजाहरा करके भारत को शिकस्त दी। कामयाबी बेहतरीन हिकमत अमली और टीम वर्क का नतीजा है। मोहसिन नकवी का हर खिलाड़ी को 50-50 लाख रुपए इनाम देने का ऐलान। चेयरमैन पीसीबी की फील्डिंग के दौरान जख्मी मोहम्मद शायान की भी आयादत। बोले हमारे खिलाड़ी को नजर लग गई। सरफराज अहमद का भारत के खिलाफ फाइनल में शानदार रिकॉर्ड बरकरार। सरफराज की कप्तानी में 2006 के अंडर 19 वर्ल्ड कप फाइनल में भारत को शिकस्त हुई। 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल में सरफराज की क़यादत में भारत को हराया। बहैसियत मेंटोर मैनेजर सरफराज की रहनुमाई में अंडर 19 एशिया कप में भी भारत हार गया। सदर मुमलिकत वजीर आजम की अंडर 19 एशिया कप जीतने पर पाकिस्तानी टीम और पूरी कौम को मुबारकबाद। सदर मुमलिकत ने कहा भारत के खिलाफ शानदार फतह नौजवान खिलाड़ियों की मेहनत, नज़्म ज़ब्त और अज़्म का सबूत है। वजीर आजम बोले भारत को फाइनल में शिकस्त देकर पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने तारीख रकम की। अंडर 19 टीम बिलाशुबा मुस्तकबिल में भी मुल्क का नाम आलमी सतह पर रोशन करेगी। हमारे पाकिस्तानी जो बच्चे हैं उनका खून जो है अफगानिस्तान के हाथों नहीं बहाया जा रहा। आज जो है वो टीटीपी की तश्कीलें जो आती हैं उसमें से 70% अफगानी होते हैं। ये पाकिस्तान की कुर्बानियों का सिला आपको दिया जा रहा है। मेरा खुदा गवाह है, ये बुनियाद मरसूस में अल्लाह की मदद आई और हमने अल्लाह की मदद आते हुए देखी, महसूस की। अफगानिस्तान को फितना अल-खवारिज और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अफगानिस्तान को 2 टोक पैगाम। 10 दिसंबर को मुनक़दा कौमी उलमाए मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा किसी भी इस्लामी रियासत में रियासत के सिवा कोई जिहाद का हुक्म और फतवा नहीं दे सकता। अफगान तालिबान दहशतगर्दों के पुष्पनाह हैं। क्या दहशतगर्द हमारे बच्चों का खून नहीं बहा रहे? फितना अल-खवारिज की तशकीलों में 70% अफगानी शामिल हैं। वो मुसलमान नहीं जिसके हाथ और जुबान से किसी और मुसलमान का नुकसान हो। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में अल्लाह की मदद आते हुए देखी और महसूस की। अल्लाह ताला ने इस्लामी ममालिक में से मुआफ़िज़ीन हरमैन का शर्फ पाकिस्तान को अता किया।
سیکورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 مختلف کارروائیاں، بھارتی فتنہ الخوارج کے 9 دہشت گرد مارے گئے۔ ISPR کے مطابق کارروائیاں بنو اور ڈیرہ اسماعیل خان میں کی گئیں۔ DI خان میں خفیہ اطلاع پر آپریشن میں 4 خوارج جہنم واصل، بنو میں فورسز سے ملحق فائرنگ کے تبادلے میں 5 خوارج مارے گئے۔ دہشت گردوں سے اسلحہ گولہ بارود برآمد، علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری۔ ملک کے مختلف علاقوں میں دھند کے باعث حد نگاہ محدود ہو گئی۔ موٹر ویز کو مختلف مقامات پر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ موٹر وے M2 پر لاہور سے کوٹ مومن تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع۔ موٹر وے M3 لاہور سے درخانہ، M5 ملتان سے ظاہر پیر تک بند، M4 پنڈی بھٹیاں سے عبدالحکیم تک ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 بھی دھند کے باعث ٹریفک کے لیے بند۔ مری، خیبر پختونخوا اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں شدید بارش اور برف باری۔ پشاور، ہنگو اور 4 صدر میں بارش کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ۔ چترال، کالام، مہوڈنڈ اور معلوم جبہ میں برف باری سے ہر شہر نے سفید چادر اوڑھ لی۔ وادی نیلم میں بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ بلوچستان میں چمن، قلعہ عبداللہ، توبہ چکزئی میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش سے بجلی کے کھمبے اور دیواریں اور درخت گر گئے۔ ترکیہ کے شہر استنبول میں پاک بحریہ میں PNS خیبر کی شمولیت کی تقریب۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ترک صدر نے پاکستان اور ترکیہ کے برادرانہ تعلقات کو مثالی قرار دیا۔ دفاعی پیداوار کے شعبے میں باہمی تعاون کے فروغ پر زور۔ کہا پاک ترک دوستی قیامت تک قائم رہے گی، کسی بھی ملک کے ساتھ کشیدگی، لڑائی یا تصادم نہیں چاہتے، ہمسایہ ممالک کے ساتھ امن اور استحکام کے خواہاں ہیں۔ نیول چیف نے استنبول نیول شپ یارڈ کی پیشہ ورانہ خدمات اور عزم کو سراہا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا دورہ عراق، صدر کو صدارتی مہر آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ عراق کے صدر عبداللطیف جمال راشد سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ صدر مملکت کا نئی حکومت کی تشکیل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا رابطہ۔ مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کا جائزہ، علاقائی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کا تجارت، عوامی روابط کے فروغ کے لیے تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، علاقائی امن و ترقی کے لیے قریبی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق۔ بلوچستان کے ضلع چاغی میں ٹریفک حادثہ، 10 افراد جاں بحق، 6 زخمی۔ SSP چاغی کے مطابق جاں بحق تمام افراد افغان شہری جو پاکستان کے راستے سے ایران اور پھر یورپ جانا چاہتے تھے۔ مزید تحقیقات جاری، لاشیں قانونی کارروائی کے بعد افغان حکام کے حوالے کی جائیں گی۔ کراچی کے علاقے فریت تھانے کے قریب نامعلوم گاڑی کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے میں موٹر سائیکل سوار 2 نوجوان جاں بحق، متوفی نوجوانوں کی شناخت نہ ہو سکی، لاشیں اسپتال منتقل۔ لندن کی عدالت نے پاکستانی نوجوان کی بہادری پر بڑا انعام دے دیا۔ گزشتہ سال اگست میں عبداللہ تنولی نے 11 سالہ بچی کی جان بچائی تھی۔ عبداللہ نے دیگر سیکیورٹی گارڈز کی مدد سے حملہ آور کو پولیس کو پہنچنے تک قابو کر رکھا۔ عدالت کی عبداللہ تنولی کی جرأت اور فوری اقدام کی تعریف۔ عوامی فنڈ سے عبداللہ تنولی کو 1000 پاؤنڈ انعام دینے کا حکم۔